नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिही करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सिर्फ़ अपने फ़ज़ल व करम से इंसानों की हिदायत के लिए उन्हीं में से पैगम्बर भेजे ताकि इंसान उनसे अपनी ज़िंदगी गुजारने का वो तरीक़ा सीखे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पसंद है और ज़िंदगी के हर शोबे में वही तरीक़ा अपनाए जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनके पैगम्बरों के वास्ते से उन तक भेजा। पैगम्बर सिर्फ़ कहकर ही बताने वाले नहीं होते थे बल्कि अमल करके भी दिखाते थे। इसलिए जिन या फरिश्ते रसूल बनकर नहीं भेजे गए, क्योंकि इंसानी ज़िंदगी के तमाम शोबों को करके दिखाना इंसान का ही काम है। चूँकि करके दिखाना और अमल पर डालना भी मकसूद था, इसीलिए हज़रत अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम ने अमली तौर पर इंसानी ज़िंदगी में पेश आने वाले कामों की रहनुमाई की ताकि उम्मत उनकी पैरवी कर सके और उनके अमल की पैरवी करके अल्लाह को राज़ी करने में कामयाब हो। ख़वातीन व हज़रात, अम्बिया किराम अलैहिस्सलाम की सीरत से पता चलता है कि इनमें से कुछ ने काम धंधे किए, बिजनेस किए और दस्तकारी भी किए और कुछ ने हुकूमत का निज़ाम भी संभाला है। अक्सर पैगम्बरों की ज़िंदगी से कौमों को उरूज और ज़वाल और जीत और हार के राज मालूम होते हैं। गरज ये है कि तमाम वो मामले जो इंसानी ज़िंदगी में पेश आया करते हैं, उम्मतों को उनसे अमल की राह मिलती रही है। ख़ास तौर से सैयदुल अंबिया वल अस्फिया सैयदना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तो खुली किताब की तरह इस तरीक़े पर महफूज है कि ज़िंदगी का कोई शोबा छुपा ही नहीं है। सब कुछ साफ साफ जाहिर है। हर आदमी को आपकी सवाने हाथ से, आपकी ज़िंदगी से सबक मिल सकता है। आपसे पहले जितने पैगम्बर अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, चूँकि उनके बाद भी पैगम्बर आने वाले थे, इसीलिए उनके बाद उनकी तालीम की हिफाजत न की गई और आप चूँकि ख़ातिमुन नबिय्यीन बनाकर भेजे गए, इसलिए क़यामत तक आपकी तालीम की पैरवी इंसानी दुनिया के लिए ज़रूरी है और उसका मानना वाजिब है और आपके कौल और आपके अमल की तालीम पूरी की पूरी और हिस्से के एतबार से महफूज है। सरवर कायनात ने बाज़ारों में तबलीग भी की है और चीज़ों का भाव भी किया है। कभी कभी किसी के पास अपनी कोई चीज़ रहन भी रखी, यानी गिरवे भी रखी। बेवा औरतों से निकाह भी फरमाया और कुंवारी औरतों से भी आपने निकाह किया। बीवियों के पहले शौहर से जो औलाद थी उन्हें पाला भी है और अपने बच्चों को भी पाला है। बेटियों की शादी भी की है। इन सब बातों में उम्मत के लिए तालीमात है, नमूना है। आपका उठना बैठना, चलना फिरना, बातें करना, सोना जागना, खाना पीना वगैरह सब कुछ मालूम भी है और लिखा हुआ भी मिलता है। इस वीडियो में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियों के हालात आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। इसका मकसद सिर्फ उम्मत को सही तरीक़े से औलाद के पालने पोसने और शादी ब्याह के बारे में हादी आज़म की ज़िंदगी की पैरवी कर सकें और अपनी बीवियों और बेटियों को सरकार दो आलम के घरानों में रहने वाली औरतों की ज़िंदगी के निशानों पर चल सकें। सरवर कायनात की बीवियों बेटियों रज़ी अल्लाह ताला अन्हों का दीन के लिए तकलीफ़ें उठाना, आखिरत की फ़िक्र करना, भूख और प्यास पर सब्र करना, अल्लाह के ज़िक्र में लगा रहना, घर के कामकाज से शर्म न करना और दीन सिखाना और उसको सीखना और उसको फैलाना, ख़ैर खैरात में बेमिसाल होना, हाथ की कमाई से सदका करना, जिहाद और लड़ाइयों में शरीक होना वगैरह वगैरह आपको इसमें बताऊंगा। मुसलमान औरतों को इन मामलों में उन पाक औरतों की पैरवी करना ज़रूरी है जिन्होंने नबूवत के घराने में सैयद आलम की हिदायत के मुताबिक ज़िंदगी गुजार कर कामयाबी हासिल की। आज की मुसलमान कहलाने वाली औरतें दीन से जाहिल और आखिरत से गाफिल हो गई हैं और अपनी ज़िंदगी उन तरीक़ों पर गुजारने को जिन पर चलकर सैयद आलम की बीवियां और बेटियां अल्लाह के दरबार में मुकर्रब हो गई शर्माती हैं और काफिर लौंडियों और मुशरिक औरतों के फैशनेबल मॉडर्न ईसाई यहूदी औरतों के तौर तरीक़ों पर चलना पसंद करते हैं। इस पर तमाम हदीस के माहिर और तारीख़दां मुत्तफ़िक़ हैं कि सरकार दो जहां ने 11 निकाह किए, जिनमें सबसे पहली बीवी सैयद खदीजा अलैहिस्सलाम थीं। इनके अलावा और किसी बीवी से आपकी औलादें नहीं हुई। इन्हीं के शिकम से आपके साहबजादे साहबजादियाँ पैदा हुई और इनके अलावा आपकी बांदी मारिया क़िब्तिया रज़ी अल्लाह अन्हु से एक साहबजादे पैदा हुए जिनका नाम इब्राहिम था। इस पर भी सब की एक राय है, साहबजादों में से कोई भी बालिग होने की उम्र तक नहीं पहुँचा।
سب نے بچپن میں ہی وفات پائی، البتہ آپ کی شہزادیاں بڑی ہوئیں، ان کی شادیاں بھی ہوئیں اور سب نے اسلام قبول کیا اور مدینہ کو ہجرت کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 شہزادیاں پیدا ہوئیں، سب نے اسلام کا زمانہ پایا اور اسلام قبول کیا اور ہجرت کی۔ ان کے نام اس طرح ہیں، سب سے پہلے سیدہ زینب، اس کے بعد سیدہ رقیہ، اس کے بعد سیدہ ام کلثوم، اس کے بعد سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ، سیدہ زینب رضی اللہ عنہ۔ یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے بڑی صاحبزادی ہیں، بلکہ کچھ علماء نے ان کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلی اولاد بتایا ہے اور لکھا ہے کہ حضرت قاسم کی پیدائش کے بعد ہوئیں۔ ابن القلبی کا یہی قول ہے، اور علی بن عبدالعزیز جرجانی نے حضرت قاسم کو بڑا اور حضرت زینب کو چھوٹا بتایا۔ ہاں، یہ سبھی مانتے ہیں کہ صاحبزادیوں میں سب سے بڑی سیدہ حضرت زینب تھیں۔ ان کی پیدائش سن 30 میلاد نبوی میں ہوئی، یعنی جس وقت وہ پیدا ہوئی آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 30 سال تھی۔ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے 40 سال کی عمر میں نبوت کا اعلان کیا۔ اس حساب سے سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کی زندگی کے شروع کے 10 سال اعلان نبوت سے پہلے گزرے اور 13 سال اس کے بعد مشرکوں کی اور سے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے گھر والوں کو جو تکلیفیں پہنچی، ان سب میں حضرت سیدہ زینب اور ان کی بہنیں شریک رہیں۔ سن 7 نبوی میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کو شیب علی طالب میں قید کیا گیا، وہاں 3 سال تک قید رہے اور فاقوں پر فاقے گزارے۔ ان سب مصیبتوں میں ام المومنین سیدہ خدیجہ علیہ السلام اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد بھی شریک رہیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ زینب کا نکاح حضرت ابو العاص بن ربیعہ سے کر دیا تھا۔ ابو العاص ان کی کنیت ہے، ان کا نام کسی نے لقیط اور کسی نے زبیر اور کسی نے حشیم بتایا ہے۔ حضرت ابو العاص ام المومنین خدیجہ علیہ السلام کی بہن حالہ کے بیٹے تھے۔ اس طرح وہ سیدہ زینب کے خالے بھائی ہوئے۔ مکہ میں ان کی پوزیشن مالداری، تجارت اور امانت میں بڑی اونچی تھی۔ سیدہ زینب سے ان کا نکاح مکہ میں ہو گیا تھا۔ اس وقت تک ام المومنین سیدہ خدیجہ علیہ السلام بھی زندہ تھیں۔ حضرت ابو العاص مکہ میں مسلمان نہیں ہوئے، بلکہ اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا، پر مکہ کے مشرکوں کے کہنے پر سیدہ زینب کو طلاق بھی نہیں دی۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات پر تعریف فرمائی اور فرمایا کہ ابو العاص نے بہترین داماد کا ثبوت دیا ہے۔ اس کا حوالہ حصہ 4 صفحہ 126 میں ملے گا۔ یہ باتیں شروع اسلام کی اس وقت حکم نہیں آئے تھے، اس لیے وہ سوال پیدا نہیں ہوتا کہ مسلمان عورت کافر کے نکاح میں کیسے رہ سکتی ہے۔ پھر جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی تو اپنی بیوی حضرت سودا رضی اللہ عنہ اور آپ کی صاحبزادیاں حضرت فاطمہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہ کو بلا لیا، لیکن حضرت زینب رضی اللہ عنہ اپنے شوہر کے پاس ہی رہیں۔ حضرت زینب مکہ ہی میں اپنے شوہر کے پاس رہیں، یہاں تک کہ ان کو شرک کی حالت میں چھوڑ کر 2 ہجری میں بدر کی لڑائی کے بعد مدینہ منورہ ہجرت فرمائی۔ ابو العاص کفر کی حالت میں مکہ کے مشرکوں کے ساتھ بدر کے موقع پر مسلمانوں سے لڑنے کے لیے آئے، لڑائی میں شریک ہوئے، مسلمانوں کو جیت ملی اور حضرت ابو العاص بن ربیعہ دوسرے مشرکوں کے ساتھ قید کر کے مدینہ لائے گئے۔ ان کو عبداللہ بن زبیر نعمانی انصاری نے قید کیا تھا۔ بدر سے ہار کر جب مکہ کے مشرک اپنے وطن پہنچے تو قیدیوں کو چھڑانے کے لیے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں قیدیوں کا فدیہ یعنی جان کا بدلہ بھیجا۔ ہر ایک قیدی کے رشتہ دار نے کچھ نہ کچھ بھیجا تھا۔ حضرت سیدہ زینب عنہا نے اپنے شوہر کو چھڑانے کے لیے عمرو بن ربیعہ کو مال دے کر روانہ کیا۔ حضرت ابو العاص کے بھائی تھے۔ اس مال میں ایک ہار بھی تھا جو ام المومنین خدیجہ علیہ السلام نے شادی کے وقت سیدہ زینب کو دیا تھا۔ اس ہار کو دیکھ کر اللہ کے رسول کو سیدہ خدیجہ آئی اور آپ پر بہت رقت طاری ہو گئی۔ فرمایا کہ تم مناسب سمجھو تو سیدہ زینب کے قیدی کو یوں ہی چھوڑ دو اور ان کا مال واپس کر دو۔ اشاروں پر جان دینے والا صحابہ کرام نے خوشی سے اسے قبول کر لیا اور سب نے کہا جی ہم کو اسی طرح منظور ہے۔ چنانچہ عبدالعاص چھوڑ دیے گئے، لیکن آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے یہ شرط لی تھی کہ سیدہ زینب عنہا کو مکہ جا کر مدینہ کے لیے روانہ کر دینا۔ چنانچہ آپ نے یہ شرط منظور کر لی
اور پھر اس کو پورا کیا یا نہیں کیا؟ کیا آپ مدینہ آ کر ایمان لے آئے یا آپ نے کفر کی حالت میں ہی اپنی جان دے دی؟ یہ سب ہم آپ کو بتائیں گے اسی ویڈیو کے دوسرے حصے میں۔ اللہ حافظ، اللہ ناصر۔